अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम कम्युनिटी सर्विस विद महमूद मारफानी के साथ फ़रा इकबाल एक बार फिर आपके साथ। और आज हमारा ये प्रोग्राम हमारे स्टूडियो से हो रहा है आफ्टर 5 और 6 मंथ्स माशाल्लाह। तो आई एम वेरी हैप्पी अबाउट इट। हम टीवी एज अ TV1 US से माशाल्लाह काफ़ी हमने इस पेंडेमिक के दौर में वर्चुअल शोज़ किए अपने, और वर्चुअली हमने हर चीज़ की, और माशाल्लाह से बिल्कुल मेन स्ट्रीम मीडिया की तरह हमने कम्पीट किया। लेकिन आज शुक्र है अल्लाह का कि हम वापस अपने स्टूडियो में आ चुके हैं। और आज हमारा ये शो आई थिंक पहला शो हमारा स्टूडियो से हुआ था, और उसके बाद पेंडेमिक स्टार्ट हो गया था। तो आज हमारा ये शो स्टूडियो से, तो लाइट कैमरा एक्शन वापस हो चुका है। तो आई एम वेरी हैप्पी अबाउट इट। और सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने इस प्रोग्राम को पसंद किया। आप हमें कॉल करते हैं, अपने मसाइल शेयर करते हैं हमारे साथ। इस प्रोग्राम के बारे में थोड़ा सा ओवरव्यू मैं आपको दे देती हूँ कि इसमें मारफानी साहब हमारे साथ होते हैं, जो एनालिस्ट हैं, कम्युनिटी सर्विस करते हैं, और बहुत वॉलंटियर हैं, कम्युनिटी सर्विस के बहुत पुराने वॉलंटियर हैं, और उनको ईदी साहब को वो फॉलो करते हैं। तो हम मिलके कोशिश करते हैं कि ख़ास तौर पर पेंडेमिक के दौर में जिस तरह के मसाइल का लोगों को सामना करना पड़ा, उसमें उन्होंने बहुत हेल्प की लोगों की, और हमने भी उनके साथ मिलके हत्तल इम्कान कोशिश की कि हम उनके थ्रू मदद कर सकें, और उनके साथ मिलके मदद कर सकें, और उनके बगैर भी मदद कर सकें। कम्युनिटी ने भी हमारा बहुत साथ दिया, और जिन लोगों ने हमारा साथ दिया हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। उसके अलावा मैं अब उनसे बातचीत जब करूँगी तो मैं बताऊँगी, वो हमें बताएंगे कि हम कहाँ पहुँचे इस प्रोग्राम के ज़रिए। तो आज हम थोड़ा सा वो भी ओवरव्यू करेंगे। और एक नए मेहमान आज हमारे साथ होंगे सेकंड सेगमेंट में, और वो आपके लिए बहुत कारआमद मुफीद मालूमात लेकर आएंगे, और आपकी बहुत हेल्प करेंगे वो, ख़ास तौर पर फाइनेंसेस में। तो स्टे ट्यून फॉर दैट। तो आइए आपकी मुलाकात करवाती हूँ मारफानी साहब से। अस्सलाम वालेकुम मारफानी साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्लाह का बहुत करम है, बहुत अच्छा लग रहा है। आज हम स्टूडियो में बैठे हैं। पहले मैं कोई बात करूं, मैं कुरान शरीफ पढ़ लूं थोड़ा सा, जी प्लीज। इजाज़त दें। जी जी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन। माशाल्लाह आज बहुत लंबे अरसे के बाद पेंडेमिक की वजह से हम अब स्टूडियो में बैठे हैं इंशाल्लाह। तो बहुत ज़्यादा आपके करीब हो जाएंगे इंशाल्लाह, क्योंकि स्टूडियो के जो सिचुएशन होती है वो सारे टेक्निक्स अवेलेबल होती हैं। सबसे पहले तो मैं TV1 USA का शुक्रिया अदा करूँगा, और फ़रा इकबाल का जिन्होंने जाफशानी से मेहनत करके ये प्रोग्राम को कम्युनिटी के लिए बनाया। असल में ये प्रोग्राम सिर्फ कम्युनिटी के लिए है, इसमें कोई कमर्शियल हमारा इंटरेस्ट नहीं है। TV1 ने ये बेड़ा उठाया है, और मैं बार बार लोगों से दरख्वास्त करता हूँ कि आप हमारा साथ दें, आप इसमें अपने आउटरीच प्रोग्राम दें, इसको स्पॉन्सर करें, ताकि ये इसमें लोगों की मदद करनी, जो मदद आप करेंगे लोगों को, तो वो आपको उसका रिटर्न अल्लाह देगा, और इस प्रोग्राम को चलने में मदद मिलेगी। आप समझते हैं कि ये इसमें कुछ अखराजात होते हैं, और TV1 मुसलसल माशाल्लाह इसको स्पॉन्सर कर रहा है। तो मैं सारे इदारों से वो अपना आउटरीच करें, क्योंकि हमारे इदारों की आउटरीच तो है नहीं। आप थोड़ा थोड़ा हिस्सा डालें, और अपनी जो सर्विसेज हैं उसको इस प्रोग्राम के तहत आप आउटरीच करें, तो उसमें आपका नाम भी होगा। हम बाकायदा पीछे बोर्ड लगा देंगे कि आप स्पॉन्सर हैं इंशाल्लाह। तो आप आएँ और ये कम्युनिटी सर्विस में हिस्सा लें। आप जो भी कर रहे हैं, और जो हमारे इदारे हैं माशाल्लाह जो डिफरेंट सर्विसेज दे रहे हैं, लेकिन लोगों को पता नहीं है, और इसीलिए हम बैठे हैं कि हम उन इदारों को नीड प्रोवाइडर तक पहुंचाना हमारा काम है, और कम्युनिटी के जितने मसाइल हैं उसको लेके आगे चलना होता है। अच्छा मारफानी साहब, हम पर तकरीबन 5 महीने के बाद आज स्टूडियो में, आपको याद होगा पहला प्रोग्राम हमारा यहाँ से हुआ था, और फिर उसके बाद आज हम स्टूडियो में आए। जी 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 जी। इस दौरान हमने वर्चुअली बहुत सारे शो किए, बहुत सारे क्राइसिस का सामना किया, और बहुत सारे मसाइल हमारे सामने आए। लोगों की एक मसाइल का अंबार था जो आप और मैंने फेस किया, और जो हमें कॉल्स करते थे, और उनके मुख्तलिफ इदारों से जो इख्तलाफात थे या उनको शिकायत थी, हमने वो भी दूर करने की कोशिश की। तो मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि आप क्या समझते हैं कि, मैं तो ये समझती हूँ वेरी हैप्पी कि हमने कुछ थोड़ा सा काम किया। आप क्या समझते हैं कि कहीं हमने कुछ काम किया है, कुछ पहुँचे हैं कहीं पर इन 5 महीनों में? देखिए, एज ए पार्ट ऑफ कम्युनिटी माशाल्लाह अल्लाह मियां ने हमारे थ्रू बहुत सारे लोगों की मदद की है। हमने बहुत लोगों की
मतलब मालूमात में इजाफा किया है, उनको कनेक्ट किया है। और इस प्रोग्राम के तवज्जुह से पहले मैं लोकल बात करने के बजाय कि इंटरनेशनल लेवल पे बात करना चाहता हूँ कि इस प्रोग्राम की वजह से हमें कुछ लोग जो मिले हैं जो आउट ऑफ स्टेट अमेरिका में मदद कर रहे हैं। पिछले 2 हफ्ते पहले हमारे यहाँ एक साहब थे। हमारे साथ एक कॉलर है, आज हम कॉल भी लेंगे जी, तो कॉलर को टेस्ट करते हैं जी पहले प्लीज सबसे। करें। अस्सलाम वालेकुम, आप ऑन एयर हैं। आप ऑन एयर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, आप ऑन एयर हैं जी। क्या हाल है? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। प्रोग्राम देख रही हैं आप? जी मैं देख रही थी, मुझे याद था तो मेरा बड़ा दिल किया, मैंने कहा मैं आपको फोन करूं और सब लोगों के साथ शेयर करूं कि आप माशाल्लाह से बिलखुसूस सादात की जो आप लोग हेल्प कर रहे हैं, तो मुझे बहुत ज्यादा ये चीज जो है वो इस चीज को अप्रिशिएट करना था आपके साथ और लोगों के साथ भी कि आप लोग बहुत एक अच्छा काम कर रहे हैं, एक अच्छी कॉज के लिए काम कर रहे हैं। वरना मैंने इधर तो देखा है जितने भी लोगों को, तो बस मैं अपना कर, लेकिन आपका मैंने शुक्रिया अदा करना था और जितने लोग काम में शामिल हैं, मुझे उन लोगों का शुक्रिया अदा करना था कि वो लोग एक अच्छा काम। मुझे बहुत खुशी है खुदा की ज़ात दे सकती कि है। मैं आपकी एक हैप्पी आवाज सुन रही हूँ, खुशकुन आवाज सुन रही हूँ। वरना मुझे याद है कि मैंने आपकी वो आवाज भी सुनी थी जब आप रो रही थी। तो मैं बहुत खुश हूँ जी कि आपके मसाइल हल हो गए, आप सुकून में हैं इस वक्त। तो यही हमारा बिल्कुल, ये अल्लाह का बड़ा करम है। उम्मीद है कि आप इंशाअल्लाह ताला इसी तरह से, और मैं आपको देख नहीं रही हूँ टीवी पे पहली बार इन्होंने देखा है मुझे। अच्छा। सिर्फ आवाज सुनी। माशाल्लाह, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारी बड़ी हिम्मत अफजाई की और इसी तरह करते रहे। असल में आप हमारी खामियों पे ज़्यादा निशानदेही करें ताकि हम इम्प्रूव हों और हमारा साथ दें। जो मालूमात हम आपको दे रहे हैं उसको आगे पहुंचाएं, हमारा काम यही है। इसको आगे बढ़ाएं, लोगों इसको को आगे बढ़ाएं, बताएं। जैसे हमने आपको अगर टूल दिया। और कोई नजर आते हैं इस तरह के लोग तो आप हमारा राब्ता उनसे करवाएं। माशाल्लाह हमें बहुत लोग सपोर्ट कर रहे हैं और हमारे साथ वो कनेक्टेड हैं, तो जिस तरह भी हो सकेगा। मैं अपने बेटे की वजह से बहुत परेशान, वो जो परेशानी मेरी है वो मैंने आपको बताया था, सारी अपनी बात बताई थी कि मेरा दुनिया में और कोई है ही नहीं है उसके सिवा। तो जाहिर है मैं किसी के घर में, बेशक बहन हो भाई हो कोई भी हो, किसी के घर में भी रहना आसान नहीं होता। तो लेकिन जो आपने हेल्प की है वो उसके लिए मैं आपका बहुत ज्यादा शुक्रिया अदा करती हूँ, लोगों को शुक्रिया अदा करती हूँ। लेकिन अगर आपको कोई और भी ऐसे मिले जो जिनको हेल्प की जरूरत हो, और आप हमारे साथ कनेक्ट करवाइएगा। अगर और भी कोई मदद की ज़रूरत है तो हम हाजिर हैं। मैं रोज़ाना अवेलेबल हूँ। मेरा फ़ोन नंबर है 8326601848 और मेरी वेबसाइट है helps HELPS नंबर 4 needy.com। आप उस पर जाएं तो उसमें भी बहुत सारे वसाइल मौजूद हैं पूरे अमेरिका के लिए, और आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। फराह बिल्कुल हमारे फ्रंट लाइन पे माशाल्लाह, हमारे वुमेन एम्पावरमेंट का पूरा गोल इनके सर पे आहिस्ता आहिस्ता जा रहा है। एंड माशाल्लाह बहुत अच्छा साथ इन्होंने दिया है। तो आप हमारे लिए दुआ ज़रूर करें प्लीज़। बस दुआओं में याद रखें। जरूर। तो आप सोच ही नहीं सकते कि जो दिल से इंसान की दुआएं निकलती हैं वो अल्लाह ताला जरूर कबूल भी करता है, और इंशाअल्लाह ताला आपको पता भी चलता रहेगा कि लोग आपके लिए कितनी दुआएं और करते आपने हैं। टीवी 1 के लिए भी दुआ करनी है अब। जी जरूर, जाहिर है इसी चैनल के थ्रू तो मेरी बात हुई है। जी बिल्कुल। हम तो पूरी टीम जो है आपकी पूरे चैनल के लिए जो है वो हमेशा से दुआ शुक्रिया, और हमेशा रहेंगे थैंक यू, बहुत शुक्रिया। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। शुक्रिया, ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़। अच्छा, इस दौरान कॉलें काफी आ रही थी, लेकिन ये कि थोड़ा थोड़ा करके लेते हैं। हाँ नहीं, आपने लेनी होगी क्योंकि कॉल आज लोगों ने बहुत ने कहा हम कॉल करेंगे। एनीवे, मैं ये कह रहा था कि हम इस प्रोग्राम की वजह से बहुत दूर तक पहुंचे अल्लाह की मेहरबानी से। मैं ये बता रहा था कि पिछले 2 हफ्ते पहले हमारे एक दोस्त हैं अमीन नवीवाला साहब जो है फ्लोरिडा में, उन्होंने हमारे प्रोग्राम में ऑफर किया था कि किसी को मदद की ज़रूरत है। तो माशाल्लाह अब तक उन तक बहुत सारे लोग पहुंच चुके हैं। वो अपना इन्वेस्टिगेशन करने के बाद उन्होंने कुछ बच्चियों को चेक भेज दिया है जो आउट ऑफ स्टेट है यहाँ से। मैं उनका नाम नहीं बता सकता, लेकिन देखें अल्लाह का करम है। इसी तरह डलस में जो है
مدینہ مسجد جو ہے اس نے مجھے ہیلپ کی ہے. میں نے کچھ لوگ مجھے کال کیا تھا ڈلس سے اور میں نے ان کو رجوع کیا. تو اصل میں لوگ چاروں طرف مدد کرنے کے لیے تڑپ رہے ہیں اصل میں, اور ان کو وہ مواقع نہیں مل رہے یا آؤٹ ریچ نہیں ہے, لوگوں کی پہنچ نہیں ہے. سارے ادارے جو ہیں وہ اگر اپنی مطلب آؤٹ ریچ پروگرام بنائیں اور چھوٹا موٹا اناؤنس کریں اور ہمیں بھی اطلاع دے دیں تو ہم یہ اللہ کے کام میں ان کی مدد کریں گے. اور آپ نے کی, مجھے آپ لوگوں کا شکریہ اس لیے ادا کرنا ہے باہر کے جو لوگ ہیں کہ جہاں مدینہ مسجد جو ہے ڈلس میں ان کی انتظامیہ نے ایک فون کال پہ ایک خاتون تھی جو بہت سڑک پہ تھی, ان کی مدد کی. 2 بچیاں جو ہیں میرے پاس وہ شاید کیلیفورنیا میں ہیں یا ورجینیا میں, ان سے رابطہ کرایا, ان کو باقاعدہ چیک بھیجے انہوں نے $700-800 کے. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے, ہم میں سے ہر شخص نے یہ کام کرنا ہے اور چھوٹا چھوٹا حصہ دے گی. یہ اداروں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. اس کے علاوہ ماشاءاللہ بہت سارے والنٹیئر ماشاءاللہ جوائن ہوئے ہیں. انشاءاللہ ہم آنے والے دنوں میں ریگولر لیگل کلینک بھی کھولیں گے. ہمارے ساتھ ایک بہت اچھی اٹارنی ہے, وہ ان سے میری بات چل رہی ہے, تو انشاءاللہ تعالی اگلے پروگرام میں بتائیں گے. تو باقاعدگی سے فری لیگل کنسلٹنگ انشاءاللہ ہم لوگ پرووائڈ کریں گے اور انشاءاللہ پروگرام میں بھی لائیں گے. اس طرح بہت سارے والنٹیئر آ رہے ہیں. جہاں تک یہاں کے لوکل اداروں کا کام ہے, تعلق ہے, وہ بھی ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں اور کچھ شکایتیں بھی ہیں. تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ اس پہ ہم بات کریں گے اگر کوئی کال آتی ہے تو, اور پھر میں مزید بات کروں گا. اگر آپ مجھے ٹائم دیں گی تو میں تھوڑا سا کووڈ, صرف آپ کی بات ہوئی کو آگے بڑھانا چاہتی ہوں, اور وہ یہ ہے کہ آپ نے آؤٹ ریچ کی بات کی. تو سب سے پہلے اس کا پروف یہ ہے کہ یہ پروگرام آؤٹ ریچ کے ذریعے اس نے کتنے لوگوں کو اوبلائج کیا اور کتنے لوگوں تک ہم پہنچے, ہماری آواز پہنچی. تو یہ بات ان اداروں کو سمجھنی چاہیے کہ جو ایکچولی یہ کام کر رہے ہیں. ہمارا تو چلیں یہ ایک ہم تو جذبے کے تحت کام کر رہے ہیں, ہمارا ادارہ تو نہیں ہے کوئی, لیکن ہمارے ایک پروگرام کے ذریعے ہماری آواز اور ایک ایڈ کے ذریعے کہاں کہاں تک پہنچ گئی. میں آپ کو کیا بتاؤں, پاکستان سے مجھے ان اداروں کا کال آیا اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ کے وہاں کوئی فیملیز ہیں جن کے رشتہ دار پاکستان میں ہیں تو آپ ہمیں ان کا نام و پتہ بتائیں تو ہم ان کی مدد کریں گے. تو آپ دیکھیں پیغام تو جا رہا ہے. انڈیا سے کال آیا مجھے, نیو دہلی سے. تو ماشاءاللہ وہاں لوگ اگر کسی کو مدد کی ضرورت ہے وہ مجھ سے رابطہ کریں. میں ان کا نام نہیں بتا سکتا, انہوں نے مجھے کہا کہ ماڈرنائز کرنا چاہیے ان اداروں کو, اپنے آپ کو ماڈرنائز کرنا چاہیے اور نئی ٹیکنالوجیز کو استعمال کرنا چاہیے. اس کو وہ پرانے سوچ کے حساب سے نہیں سوچیں اس کو, بالکل آپ کی بات ماڈرنائز کریں, اپنے سارے جو بھی ان کا سسٹم ہے اس کو ماڈرنائز کریں. آپ کی بات بالکل صحیح ہے فرح. اصل بات کی دیکھیں کہ آج ٹی وی 1 نے یہ بیڑا اٹھایا, اس کی وجہ سے پورے دنیا میں پیغام پہنچنے لگ گیا. ابھی تو ابتدا عشق ہے, تو انشاءاللہ آپ دیکھیں کہ جو ہمارے جو لوگ ہیں وہ پہنچ رہے ہیں اور مجھے مسلسل کال آ رہی ہیں. کچھ لوگ باقاعدہ ایڈوائز کرتے ہیں, سجیشن کرتے ہیں. تو یہ ہمارے لیے بہت ہی بڑا مقام ہے, بہت انکریج ہم لوگ ہو رہے ہیں. اور میں ابھی بھی درخواست کرتا ہوں, دیکھو سارے مسائل حل نہیں ہو سکتے, ہر ایک کو برداشت کی طاقت رکھنا ہے اور جو ہمارے پاس ہے اس کا شکر ادا کرنا ہے. بہت سارے لوگ جو ہے وہ بہت زیادہ کمپلیننگ ہے. تو دیکھیں سارا والنٹیئر بیس زیادہ کام ہے. ہر اداروں میں, ہمارے اداروں میں والنٹیئر کام کرتے ہیں, وہ اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے بعد مدد کرتے ہیں. ہم لوگ شاید فارغ ہیں تو میں تو 24 گھنٹے اویلیبل ہوں, فرا بھی ماشاءاللہ اویلیبل ہے, لیکن بہرحال ہماری اپنی ذمہ داریاں بھی ہیں اور ہم پوری کوشش کرتے ہیں اور صرف اللہ کے لیے کرتے ہیں, ہم کسی کے لیے نہیں کرتے. ہمارا کام صرف اللہ کو راضی کرنا ہے اور یہ حقوق العباد ہے. تو اس میں لوگ آئیں. ہم یہاں بہت ساری جو فیسلٹیز اویلیبل ہیں, پروگرامز اویلیبل ہیں, ریسورسز اویلیبل ہیں, وہ ساری ہمارے پاس ہیں. helpforneedy.com پہ آپ جائیں, اس پہ ہیں, آپ یہاں سوال کر کے پوچھ سکتے ہیں. ہم ماشاءاللہ میڈیکل کے ہر پروگرام میں آپ کی مدد کر سکتے ہیں. جو دوسری یوٹیلٹی بلز ہیں, فوڈ اسٹیمپس ہیں, ہاؤسنگ ہے. تو ہاں آج کل زیادہ تر لوگ پوچھ رہے ہیں جو وہ رینٹ کا اگین پوچھ رہے ہیں کہ رینٹ میں کیا ہیلپ ہو سکتی ہے. دیکھیں رینٹ جو ہے ایک بہت بڑا ہمارا ایشو ہے کہ جو بڑا خرچہ ہے ایک فیملی کے لیے. اب 12,490 ایک پاورٹی لائن ہے ایک فیملی کا, ایک سنگل پرسن کے لیے, اور 2 آدمی کی 16,000. اتنی انکم سب کی اس سے کم ہی ہے. جن لوگوں کی اس سے کم انکم ہے وہ انڈر پاورٹی لائن ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ ان کو مدد کی ضرورت ہے. اب یہاں ماشاءاللہ آپ دیکھیں کہ جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس نے ہمیں اسٹیمولس چیک دے رہے ہیں,
اور انشاءاللہ اب اللہ کرے گا اس مہینے میں آنا ہے 1200 روپے پر فیملی کے جو ہیڈ ہیں اور جو ایڈلٹ ہیں ان کو 1200. اور یہ ہو چکا ہے؟ نہیں ابھی فائنل اسٹیج پہ ہے وہ, بس وہ پولیٹیکل ایشو میں پھنسا ہوا ہے, کچھ لو کچھ دو کی بنیاد پہ کام ہو رہا ہے. اسی طرح جو ان امپلائمنٹ کا پیمنٹ گورنمنٹ دے رہی ہے 400 روپے ویکلی, لیکن کل کسی صاحب نے مجھے شکایت کی کہ وہ بھی کسی وجہ سے روک دیا گیا ہے. اس کے علاوہ ہمارے یہاں لوکل کاؤنٹیز نے رینٹ اسسٹنس پروگرام ایک دفعہ کے لیے کیا تھا, اس میں ہمارے یہاں فورٹ بینک کاؤنٹی ہے نہیں ابھی ہے, اصل میں وہ ڈیفرنٹ فیز میں آ رہا ہے. ہیرس کاؤنٹی میں بھی ابھی بھی وہ اپلیکیشن لے رہے ہیں اور جب وقت آئے گا تو وہ ان کو دیں گے, لیکن جن کو پے ایک دفعہ مل چکا ہے ان کو دوبارہ نہیں دے رہے. اسی طرح فورٹ بینک کاؤنٹی کا ابھی جو ہے فنڈنگ رکی ہوئی ہے, وہ 21 سپٹمبر کو صبح کو وہ کھلے گا پروگرام, کوئی 8 بجے ان کی ویب سائٹ کھلے گی, تو انشاءاللہ آپ 7:30 بجے, وہ ساری معلومات میری ویب سائٹ پہ ہے تو وہ آپ اسے لے لیں. اور ہر شخص جو فورٹ بینک کاؤنٹی میں رہتا ہے اور جس کو 1200 کا چیک نہیں ملا ہے تو وہ وہاں ان کو کال بھی کر سکتا ہے اور ان کی ویب سائٹ بھی ہے. اس کے علاوہ ہمارے لوکل ادارے ہیں جس میں زیادہ تر ہماری جو مساجد ہیں جو ہمارے زکوٰۃ, صدقہ اور فطرہ اور دوسرے ڈونیشن لیتی ہیں, انہوں نے کلیکشن شروع کیا ہے. اس میں بہت سارے ادارے ماشاءاللہ, IHGH ہے جو بڑے پیمانے پہ ڈسٹریبیوٹ کر رہی ہے. بہرحال بہت بڑا ادارہ ہے, بہت بڑا ایریا ہے, ان کے مسائل ہیں لیکن بہت ساری شکایتیں بھی ہیں, اور شکایتوں کے ازالے کے لیے یہاں بار بار لوگوں نے فون کیا ہے, ہم نے بھی ان سے کہا ہے, تو بہت حد تک اس میں امپرومنٹ آیا ہے اور ابھی بھی وہ کوشش کر رہے ہیں ماشاءاللہ. تو شکایت بہرحال ہے اور ابھی بھی میں کہہ رہا ہوں کہ کچھ اسٹاف بڑھائیں, کچھ پروفیشنل لوگوں کو, لیکن اس کے علاوہ جو ہمارے دوسرے ادارے جو ہماری مدد لیتے ہیں, مطلب مدرسہ اسلامیہ ہے, النور مسجد ہے, دارالعلوم ہے, مسجد عرفات اور بہت ساری مساجد وہ فنڈ لے رہی ہے, زکوٰۃ لے رہی ہے. اور زکوٰۃ میں آپ کو پہلے بتا یہ دوں, بتائیں یہ دارالعلوم کا آپ نے لاسٹ ٹائم بھی ذکر کیا تھا جی جی, کہ یہ لوگ کیا ہیلپ کر رہے ہیں اور کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے, کیونکہ مجھے نظر نہیں آ رہی ان کی. دیکھیں وہ کر تو رہے ہیں, اس کو تو میں انکار نہیں کر رہا ہوں, لیکن ان کا کوئی آؤٹ لیٹ یا آؤٹ ریچ نہیں ہے, جو ان کے پاس پہنچ گیا اس کو ملے. مسائل بھی ہیں کچھ تھوڑے ہاں سے, تو یہ سارے اداروں کے مسائل ہیں. آج کل تو ڈونیشن ویسے بھی نہیں آ رہے, قانونی مسائل ان کے حل ہو, بہت سارے وہ چل رہے ہیں. میں اس پہ یہاں اس پروگرام میں شاید بات نہ کروں, لیکن ہر ادارے میں قانونی مسائل ہیں, تو وہ لوگوں کو بھی پیشنٹلی اس میں فورگیٹ اینڈ فورگیو کر کے چلنا ہے, کیونکہ یہ ہمارے ادارے اور ہمارے بھائی بند ہیں جو انہوں نے کام لیا ہے. غلطیاں مجھ سے بھی ہوتی ہیں اور سب سے ہو رہی ہیں, تو ہمیں تھوڑا سا معاف کر کے اور حل. لیکن جو ادارے ہیں ان کے جو کنسٹیٹیوشن ہیں, رولز ہیں, ریگولیشنز ہیں, ان کو کمیونٹی کی ضرورت کے مطابق کرنا. یہ قرآن شریف تو ہے نہیں کہ ہم چینج نہیں کر سکتے, اسے بدلنا چاہیے. ہاں تو اسے بدلے تاکہ وہ یوزرز فرینڈلی ہو, کمیونٹی کی جو مدد کرنی ہے وہ پوری کریں. بہت سارے ہمارے اتنی املاک پڑی ہیں ہمارے اداروں میں اور وہ ان یوز ہے, اتنا ڈرینیج ہو رہا ہے فنڈ کا اور اتنا مس یوز ہو رہا ہے فنڈ کا, کیونکہ پروفیشنلی کیا نہیں ہے, کوئی روڈ میپ نہیں ہے, کوئی لانگ ٹرم پلاننگ نہیں ہے, کوئی لانگ ٹرم اس کے لیے کوئی مطلب روڈ میپ بنایا نہیں گیا. تو یہ ان کو کرنا چاہیے. میرے خیال میں اس میں مزید بات ہوگی. اناؤنسمنٹ ہے بریک سے پہلے, جی جی پلیز, تو آپ کر لیں. PAV پاکستان امریکن والنٹیئر ماشاءاللہ فری لیپ ٹاپس ڈسٹریبیوٹ اور اسکول سپلائز ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں, اور اس کے لیے آپ کو رجسٹریشن کروانی ضروری ہے. myonlineregistration.com پہ جا کے آپ رجسٹر کروائیں تو آپ کو فری لیپ ٹاپ اور اسکول سپلائز مل جائیں گی, تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور مجھے بھی آپ کال کر سکتے ہیں یہاں 8326601848. میں بھی ان کا والنٹیئر ہی ہوں اور میں بھی اس سلسلے میں آپ کی مدد کروں گا. اور کسی کو لیپ ٹاپ ڈونیٹ کرنا ہو یوز تو پلیز آئیں, تو وہ بھی مجھ سے بھی رابطہ کریں, اور جو آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے ان کا نمبر نوٹ کریں, تو ہم اویلیبل. اس طرح بہت سارے ادارے بہت سارا کام کریں. آپ آگے آئیں, جو آپ کے پاس پرانے پڑے وہ ریپیئر کر کے دے دیں, تو کسی کی زندگی بن جائے گی, یہ سوچنا ہے. اور یہ لوگ جو کام کریں کہ اگر کوئی ریپیئر کرنے والا ہے تو ان پرانے, ہاں وہ بھی ہو سکتا ہے, اس کے لیے والنٹیئرلی کرنا چاہیے. ماشاءاللہ بہت اچھی بات آپ نے کی, بہت اچھی بات کہی, بہت اچھی. اس پروگرام کے بالکل بالکل بالکل, ویل انشاءاللہ ان سے بھی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ ان لیپ ٹاپس کو فری میں جو ہے وہ کر دیں, ریپیئر کر دیں, تاکہ ہم ان کو ڈسٹریبیوٹ کر سکیں. اس کے ساتھ ہی لیتے ہیں چھوٹا سا بریک, کہیں مت جائیے گا, ابھی واپس آتے ہیں ایک نئے گیسٹ کے ساتھ.